ये आकाशवाणी छत्रपति संभाजी नगर है। अब आप बशीरुद्दीन चिश्ती से इलाकाई खबरें सुनिए। सबसे पहले ख़ास खबरों की सुर्खियाँ। 66वें महाराष्ट्र दिन की मुनासिबत से आज परचम कुशाई समेत मुख्तलिफ प्रोग्राम्स का इनेकाद। रियासत में मरदमशुमारी का आज से आगाज़। असमत रेजी के सबब ठहरे हमल के इस्कात के लिए मुद्दत की कोई हद नहीं होनी चाहिए, सुप्रीम कोर्ट का इजहार ख्याल। नंदुरबार ज़िले के नवापुर तालुक़े में मुर्गियाँ बर्ड फ्लू से मुतासिर। और मोतीराम अग्रवाल जालना मर्चेंट बैंक की अंबड़ ब्रांच में 96 लाख रुपयों का गोल्ड लोन घपला, 3 अफराद गिरफ्तार। अब खबरें तफसील से। 66वां महाराष्ट्र दिन आज मनाया जा रहा है। इस सिलसिले में सरकारी परचम कुशाई की तकरीब मुंबई के शिवाजी पार्क में मुनक़िद की गई है, जिसका आगाज़ आज सुबह 8 बजे हुआ। इस तकरीब के दौरान रियासत के गवर्नर जिष्णु देव वर्मा ने वज़ीर आला देवेंद्र फडणवीस की मौजूदगी में परचम लहराया। महाराष्ट्र दिन की मुनासिबत से मराठवाड़ा के बीड़, छत्रपति संभाजी नगर, जालना, लातूर, परभनी, हिंगोली, नांदेड़ और धाराशिव अजला में राब्ता वज़ीरों के हाथों परचम कुशाई की सरकारी तकरीब का इनेकाद किया गया। वज़ीर आला देवेंद्र फडणवीस आज यशवंतराव चौहान मुंबई पुणे एक्सप्रेसवे की गुंजाइश में इजाफे की खातिर तामीर किए गए मिसिंग लिंक प्रोजेक्ट का इफ्तिताह करेंगे। ये मुल्क का पहला तेज़ तर और महफूज एक्सप्रेसवे होगा। इस शाहरा की तकमील के साथ पुणे से मुंबई का सफ़र तेज़ तर, महफूज और आसान हो जाएगा। रियासत के 7 अजला में सेहत से मुंसलिक MRI खिदमात अवाम के नाम वक्फ की जा रही है। साथ ही बीड़ समेत रियासत के 11 अजला में मुफ्त डायलिसिस खिदमात की तौसी भी की जाएगी। MRI खिदमात नांदेड़, धाराशिव, हिंगोली, परभनी समेत 7 अजला के सरकारी अस्पतालों में शुरू की जा रही है। सेहत आम्मा और ख़ानदानी बहबूद की रियासती वज़ीर मेघना साकोरे बोर्डीकर ने थैलेसीमिया से पाक महाराष्ट्र मुहिम को फ़रोग़ देते हुए आज 8 मई तक संकल्प हफ्ता मनाने की हिदायत दी है। इसके ज़रिए बदन में खून न बनने की बीमारी थैलेसीमिया की रोकथाम, तिब्बी जांच और अवामी बेदारी पर ज़ोर दिया जाएगा। रियासती कानून साज कौंसिल के इंतखाबात के लिए पर्चे नामजदगी दाखिल करने की आखिरी तारीख कल ख़त्म हो गई। 10 नशिस्तों के लिए बड़ी जमातों के उम्मीदवारों की जानिब से 10 दरख्वास्तें दाखिल की गई हैं। इनमें एक खाली नशिस्त पर ज़िमनी इंतखाब हो रहा है। इसके लिए बीजेपी के सुनील करजतकर, संजय भेंडे, विवेक कोल्हे, माधुरी नायक और प्रमोद जठार ने नामजदगी दाखिल की। वहीं राष्ट्रवादी कांग्रेस की जानिब से साबिक रुकने असेंबली ज़ीशान सिद्दीकी ने अपना पर्चा दाखिल किया। इन इंतखाबात में हिस्सा लेने की खातिर शिवसेना की जानिब से प्रहार संगठना के सदर बच्चू कडू और कानून साज कौंसिल की डिप्टी चेयरपर्सन नीलम गोरे ने अपनी दरख्वास्तें दाखिल कीं। इससे कबल बच्चू कडू ने नायब वज़ीर आला एकनाथ शिंदे की मौजूदगी में शिवसेना में शमूलियत इख्तियार की। इस मौके पर उन्होंने वजाहत की कि प्रहार एक समाजी तंजीम के तौर पर काम करता रहेगा। शिवसेना उद्धव बाला साहब ठाकरे पार्टी की तरफ से कौंसिल में हिज़्ब इख्तिलाफ के साबिक रहनुमा अंबादास दानवे ने अपनी नामजदगी का पर्चा दाखिल किया। इसी बीच दानवे ने कल कांग्रेस पार्टी के रियासती सदर हर्षवर्धन सपकाड़ से मुलाकात की, जिसके बाद सपकाड़ ने एक सहाफ़ती कॉन्फ्रेंस में अलहदा उम्मीदवार खड़ा न करने का फैसले का ऐलान किया। प्रज्ञा सातव ने भी बीजेपी की जानिब से ज़िमनी इंतखाब के लिए अपनी नामजदगी का पर्चा दाखिल किया। इसी बीच विधान भवन के ओहदेदारों ने बताया कि इस चुनाव में हिस्सा लेने के लिए 5 आज़ाद उम्मीदवारों ने अपनी नामजदगी के कागजात दाखिल किए हैं। रियासत में आज से इस बार की मरदमशुमारी का आगाज़ हो रहा है। इसके तहत 1 ता 15 मई के दरमियान आम शहरियान अपने मकानात का इंदराज वेबसाइट secensus.gov.in पर करवा सकते हैं। रियासत की चीफ प्रिंसिपल सेंसस अफसर नरीमा डांगे ने मुंबई में एक अखबारी कॉन्फ्रेंस के दरमियान ये इत्तला दी। इस रजिस्ट्रेशन के बाद 11 हिस्सों का एक सेंसस ID मिलेगा। दर्ज की गई इस मालूमात की तस्दीक के लिए 16 मई ता 14 जून के दौरान घरों पर आने वाले हुकूमती एहलकार करेंगे। जिन शहरियान ने बजाते खुद अपने घरों की मालूमात दर्ज नहीं करवाई हो तो मरदमशुमारी पर मामूर एहलकार खुद ये मालूमात रिकॉर्ड करेंगे। ये खबरें आकाशवाणी छत्रपति संभाजी नगर से नशर की जा रही है।
عصمت ریزی کے نتیجے میں ٹھہرنے والے حمل کے اسقاط کے لیے مدت کی کوئی حد نہیں ہونی چاہیے، سپریم کورٹ نے اس رائے کا اظہار کیا ہے۔ عدالت نے مرکزی حکومت کو ہدایت دی ہے کہ وہ متاثرہ کو حمل ٹھہرنے کے 20 ہفتوں کے بعد بھی اسقاط کی اجازت دینے کے لیے قانون میں ضروری ترمیم کریں۔ چیف جسٹس سوریہ کانت اور جسٹس جوائے مالیا باگچی کی بینچ نے 15 سالہ متاثرہ کے 30 ہفتوں پر مشتمل حمل گرانے سے متعلق سنوائی کے دوران یہ رائے ظاہر کی۔ بدھ پورنیما آج منائی جا رہی ہے۔ صدر جمہوریہ نے اس موقع پر ملک کے شہریان کو مبارکباد دی ہے۔ صدر جمہوریہ نے اپنے پیغام میں کہا ہے کہ مہاتما بدھ کا ہمدردی، عدم تشدد، امن اور حکمت کا لازوال پیغام پوری انسانیت کی رہنمائی کرتا رہے گا۔ وزیر اعلیٰ دیویندر فڈنویس نے کہا ہے کہ ریاست میں جدید وائرس کی تشخیص کی خاطر تجزیہ گاہوں کا نیٹ ورک قائم کیا جائے گا۔ اس خصوص میں ناگپور میں ریاستی سطح کی لیبارٹری اور چھترپتی سمبھاجی نگر سمیت اکولا، شولہ پور، دھولیا اور میرج کے میڈیکل کالجز میں ان لیبارٹریز کے قیام کو منظوری دی گئی ہے۔ اس پہل کے لیے 29 کروڑ 21 لاکھ روپیوں کا فنڈ دستیاب کرایا گیا ہے۔ نندربار ضلع کے نواپور تعلقے کے ایک پولٹری فارم میں مرغیاں برڈ فلو سے متاثر پائی گئیں۔ گزشتہ مہینے کی 13 اور 14 تاریخ کو اس فارم کی 200 کے قریب مرغیاں اچانک مردہ پائی گئیں۔ ان مرغیوں کے خون کے نمونے بھوپال کی طبی تجزیہ گاہ میں جانچ کے لیے بھیجے گئے، جس سے معلوم ہوا کہ یہ مرغیاں برڈ فلو سے متاثر تھیں۔ اس سے متعلق موصولہ خبر میں کہا گیا ہے کہ اس علاقے کی 1 کلومیٹر دائرے میں واقع 6 پولٹری فارموں میں موجود 1,40,000 مرغیوں کو سائنسی طریقے سے تلف کیا جائے گا۔ جالنہ ضلع کے امبڑ میں واقع موتی رام اگروال جالنہ مرچنٹ بینک میں اصلی سونے کی بجائے نقلی سونا رکھ کر گولڈ لون لینے کا انکشاف ہوا ہے، جس کے بعد 96,41,000 روپیوں کے غبن کا معاملہ سامنے آیا ہے۔ اس معاملے میں بینک کے کھاتہ دار امول گائیکواڑ کی فریاد پر بینک کے امبڑ شاخ کے مینیجر رام پرساد جاجو، کیشیئر انگد یولے اور سپاہی سومناتھ نسوالے کے خلاف امبڑ پولیس اسٹیشن میں کیس درج کیا گیا ہے۔ ان تینوں ملزمین کو گرفتار کیے جانے کی اطلاع پولیس انسپکٹر سنتوش گھوڈگے نے دی۔ گزشتہ ہفتے کینرا بینک کی بدناپور شاخ میں بھی اس طرح کا 7 کروڑ روپیوں کا گھپلہ بے نقاب ہوا تھا۔ 9ویں نیپال انٹرنیشنل کرٹکس فلم فیسٹیول میں بیڑ سے تعلق رکھنے والے پربھات کمار ہولکر نے مراٹھی فلم بھورڑ دیوڈانچی کے لیے بہترین ایڈیٹر اور بہترین چائلڈ آرٹسٹ کے 2 انعامات جیتے ہیں۔ وہیں میناکشی ہولکر کو اس فلم کے لیے بہترین پلے بیک سنگر کا اعزاز دیا گیا۔ ڈویژنل کمشنر جی شری کانت نے ہدایت دی ہے کہ چھترپتی سمبھاجی نگر شہر کی آب رسانی کے لیے مقررہ مدت کی حد کا احترام کیا جائے۔ موصوف کل نئی آب رسانی اسکیم کے حوالے سے منعقدہ ایک جائزاتی اجلاس سے خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے اس موقع پر ہدایت دی کہ اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ پروجیکٹ کانٹریکٹرز کی ادائیگیاں التوا میں نہ رہیں۔ پربھنی کے ضلع کلکٹر سنجے سنگھ چوہان نے ضلع میں بڑھتی گرمی کے پس منظر میں تمام شہریان سے ضروری احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی اپیل کی ہے۔ اس دوران ریاست میں سب سے زیادہ درجہ حرارت کل چندرپور میں 45 ڈگری سیلسیس درج کیا گیا۔ وہیں مراٹھواڑہ کے پربھنی میں اوسط درجہ حرارت 43.5 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ وہیں چھترپتی سمبھاجی نگر، دھاراشیو اور ناندیڑ اضلاع میں اوسط درجہ حرارت 42 ڈگری سیلسیس درج کیا گیا۔ پربھنی پولیس دستے کے ٹائسن کتے نے ناگپور میں منعقدہ 69ویں کل ہند پولیس ڈیوٹی میٹ میں 1 سونے اور 1 چاندی کا تمغہ جیتا ہے۔ پربھنی کے پولیس سپرنٹنڈنٹ نے ٹائسن اور اس کی نگہداشت کرنے والے 2 پولیس ملازمین کو مبارکباد دی ہے۔ آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں ایک بار پھر۔ 66ویں مہاراشٹر دن کی مناسبت سے آج پرچم کشائی سمیت مختلف پروگرامز کا انعقاد۔ ریاست میں مردم شماری کا آج سے آغاز۔ عصمت ریزی کے سبب ٹھہرنے والے حمل کے اسقاط کے لیے مدت کی کوئی حد نہیں ہونی چاہیے، سپریم کورٹ کا اظہار خیال۔ نندربار ضلع کے نواپور تعلقے میں مرغیاں برڈ فلو سے متاثر، اور موتی رام اگروال جالنہ مرچنٹ بینک کی امبڑ برانچ میں 96 لاکھ روپیوں کا گولڈ لون گھپلا، 3 افراد گرفتار۔ اسی کے ساتھ آکاشوانی سے علاقائی خبریں ختم ہوئیں۔ اس کے بعد ہمارے مرکز کا اگلا مراٹھی بلیٹن
ٹھیک صبح 11 بجے نشر ہوگا۔